Bismillahirrahmanirrahim. Bayak traken dadidade mamale rare sayare dare dijarut ansar madnis wane ane bayak yupen chakuris juga salam thenen. Gilit palei yakinan minalarhin और अने मिललार सुदशार ज़ाहिरिन आन के दिशिहन के बया की हन ए बया को जो ज़्यादा आन हैं सोच संबच बियन असई के मफेरी असई के जवानी असई के मयार सयार वजाज अनसई मिललारहिन तो अश सोच के बया कर्म पाशनत अने बाबुल इल्म के सुकूलिन ऐसे दरुल्लानर पलेई बोधे मिष्टे सुदटे इस्पा ओशेगिनी मस अने बया क्यों पेगुनुस मस सही तरफ है जो तोम तरफ है जो अनि ओशुट ही गुटुमारगिनी जुगा सलाम थमुस कि निस आंजग खेन दिगे और असई बया कर तोम ए इस्पा है शि तोम ए इस्पा मोरीगिनी असई बया कर रौनक दिगन मस सही जुगा सलाम थमुस तो वाह नाजरीन यार थे बस तोमनी ओशो के इस्पाई हैं शिन के इस्पाई संबईहन सोचिहन ए निनो इस्पा ओशोंगा मजा बेस्कोंडोन। सर सबसे पहले मैं आप लोगों को गिलगित आमद पर दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और हमें इंतहाई खुशी हो रही है कि बल्दिस्तान का यानी सही मानों में चमकते सितारे आप लोग हैं, चाहे वो इल्मी मैदान हो, चाहे वो सकाफ़ती हो, चाहे वो तहज़ीबी हो, कौन सा ऐसा रवैया नहीं है जिस पे आपकी गिरफ्त नहीं है। और आपके बारे में ज़ाहिर है हम तो जितना भी तारीफ़ करें कम है, अल्फाज नहीं है हमारे पास। इसलिए मेरी गुजारिश होगी डॉक्टर आरिफ साहब से, डॉक्टर साहब ज़ाहिर है गिलगित बल्दिस्तान की जो खूबसूरती है, यहाँ के लोगों के जो हुस्न रवैया है, जो उनके एटीट्यूड है, जो इनके आपस में एक दूसरे के साथ जो समाजी रवैये और रिश्ते बंधे हुए हैं, वो तो अपनी मिसाल आप हैं। तो फिर यहाँ का जो एरिया है उसमें कुदरत ने जहाँ इतनी सारी नेमतें दी हैं और यहाँ जो कीमती असासे दिए हैं, फिर यहाँ कुछ तहज़ीबी रवैये भी हैं और तारीख़ी असासे भी हैं। इस हवाले से गिलगित बल्दिस्तान में उसकी हिफाजत के हवाले से उनके अंदर अवेयरनेस और शूर व आगाही पैदा हो। गिलगित बल्तिस्तान के लोग उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जहाँ बहुत ज़्यादा आसार कदीमा है। सही, ये हमारा विरसा है और हमारे किसी भी कौम पे एक निशानी है। बिल्कुल, उनकी हिफाजत, उनकी देखभाल, उनकी प्रोटेक्शन जो है कि बहुत ज़रूरी है। इसी से हमारे शानदार माजी का पता चलता है। बेशक इस गवर्नमेंट की दिलचस्पी से अच्छा खासा जो है कि रकम यहाँ की आसार कदीमा के सर्वे के लिए मुख्तस किया। सही, जिसके तहत बल्तिस्तान कल्चर एंड डेवलपमेंट फाउंडेशन के तहत सही एक सर्वे हुआ है जिसमें तकरीबन ये जो राग कार्विंग्स है, राग इंस्क्रिप्शंस है, सही 45-46 हज़ार से ज़्यादा जो है कैमरे की आंख ने महफूज कर लिया है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। और बहुत सारे जो है कि रिव्यूज़ है, बहुत अहम स्टूपाज है, रिमेज है, जैसे हमारे यहाँ हैंजल में स्टूपा है, यहाँ बरमज़ में जो है नौपुरा के जो चैन अप स्टूपाज हैं, ये एक अहम मकाम है। इनकी हिफाजत जो है कि बहुत जल्दी करना चाहिए क्योंकि यहाँ से जो है कि गिलगित मैन्युस्क्रिप्ट मिला है। सही, और ये पूरी दुनिया में जो है कि वाहिद मैन्युस्क्रिप्ट है
اور کہیں اس طرح نہیں ملا۔ اچھا، انڈین اسکالر نے اپنے کتابوں میں فخر سے وہ لکھتا ہے کہ دنیا کا جو ہے کہ واحد ایک یونیک جو مینوسکرپٹ ہمارے علاقے میں ملا ہے، تو آگے لکھتا ہے وہ گلگت کا نام دیتا ہے۔ اچھا، تو یہ بہت اہم جو جگہ ہیں۔ اسی طرح بلتستان کے شگر میں جو ہے کہ اسٹوپاز کی ریمینس ملے ہیں، وہاں بھی 3 اسٹوپاز ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ جو راک کارونگز ہیں، جو ہمارے دیامیر کا جو علاقہ ہے، وہاں 32-35 ہزار سے زیادہ جو ہے دریائے سندھ کے دونوں کنارے موجود جو ہے پتھروں پہ، چٹانوں پہ کنندہ ملتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہاں تک کہ اسکرپٹ میں جو ہے 10-11 اسکرپٹ میں ملے ہیں، اس میں برہمی انسکرپشن ہے، خروشتی انسکرپشن ہے، سوگدین انسکرپشن ہے، چائنیز ہے، تبتن ہے، ہربرو ہے، اس طرح کی بہت سارے انسکرپشن جو ہے ہمیں ملے ہیں۔ صحیح۔ ان چیزوں کا جو ہے کہ پراپر طریقے سے اگر مطالعہ کیا جائے، باہر سے اسکالرس کو بلائیں، ایکسپرٹس کو بلائیں جو متعلقہ جو زبانوں کے ماہر ہیں، تو اس طرح جو ہے کہ ہمیں جو ان راک کارونگز پہ جو شبیہ مختلف بنے ہوئے ہیں، بدھا اور بدھستوا کے دور کے ہیں، پری ہسٹورک ہیں۔ اب پاکستان کی تاریخ میں ہم دیکھیں تو اس وقت جو ہے کہ مہر گڑھ بہت پرانی تہذیب ہے۔ صحیح۔ یہاں سے ڈومیسٹیکیشن شروع ہوئے، یہاں سے جو ہے کہ پھلا پھولا، پھر اس کے بعد جو ہے برونز ایج میں انڈس سویلائزیشن کا آتا ہے، جس اچھا میں ڈاکٹر صاحب آپ کی بات میں یہاں جی روک رہا ہوں کہ یہ جو گلگت بلتستان کے، جیسے کہ آپ نے بتایا 45 ہزار کے قریب جو ہے آپ نے محفوظ کیا ہے، تو ان میں یہ جو چیزیں پائی جاتی ہیں، یہ کن کن ایریاز میں اس کا زیادہ ہے؟ وہ ذرا ایریا وائز آپ، ضلع وائز آپ بتائیں۔ ایریا جو ہے کہ ہم نے اس سروے میں جو ہے کوئی بھی ویلی نہیں چھوڑا ہے۔ صحیح۔ کھرمک کے جو ہے کہ کلگر کے بارڈر سے لے کر ادھر سیاچن کے بارڈر سے لے کر یہاں گپی سیاسین اشکمن کے جو ہے کہ بورتھ بالا تک آخری گاؤں تک ہم گئے ہیں، ادھر ٹیرو تک ہم گئے ہیں، ادھر دریا تنگیر تک ہم گئے ہیں۔ صحیح۔ تو سب سے زیادہ جو ہے کہ چلاس میں جو ہے کہ چلاس کے جو ٹاؤن ایریا ہے، تھالپن ہے، خدور ہے، تھور نارتھ ہے، آگے جو ہے کہ کھنبری کی ویلی میں بھی ملتا ہے، دریل ویلی بھی ملتا ہے، تو دونوں کنارے پہ جو ہے کہ بہت زیادہ تعداد میں مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ گلگت کی طرف آ جائیں ہیں، یہاں جو عالم برج ہے، صحیح، یہاں بھی جو ہے پرانے آثار جو ہے کہ پتھروں پہ جو ہے ہمیں ملتے ہیں، ہنزا ہلدی کش میں ملتے ہیں، ادھر آپ کے کنودس میں یہاں ملتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے کہ اسکردوں میں جو ہے کہ بہت سارے اہم سائٹیں ہیں، ادھر کومرا میں ہے، کوارد میں ہے، براغاردو میں ہے، ادھر شگر میں ہے، مہدی آباد میں ہے، پاری میں ہے، پرکوتا میں ہے، اسی طرح ہر علاقے میں، اس طرح خپلو میں جو ہے کہ کوندوس میں ہے، خپلو پراپر میں کچھ چیزیں ہیں۔ صحیح۔ اس طرح کے آثار ہمیں پورے علاقے میں ملے ہیں۔ ہاں ڈاکٹر صاحب، ایسا ہے، ظاہر ہے یہ ہر جگہ یہ بکھرے پڑے ہیں، تو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ اب ظاہر ہے ڈیم بھی بننے جا رہا ہے، تو یہ جو آثار ہے جو اتنے صدیوں سے یہاں پہ موجود ہیں، ان کو پریزرو کرنے کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گے؟ میرا مشورہ یہ ہے، اور ہمارے یہاں کی گورنمنٹ نے بھی محسوس کر لیا ہے، صحیح، کہ ہم اپنے آثار کو جو ہے کہ ان کی حفاظت کے لیے کچھ کام کریں۔ اس کا ابتدائی مراحل جو ہے بھی یہی سروے سے شروع ہوا ہے۔ اب اس میں جو ہے کہ سب سے اہم جو چیز ہے، ہمارے لوگوں میں اویئرنیس آ جائے۔ صحیح۔ کیونکہ اسی سروے کے دوران ہم نے دیکھا ہر ویلی میں ہر جگہ اللیگل کھدائیاں ہو رہے ہیں۔ صحیح۔ اب جو چیز آپ کے پاس اللیگل کھدائیاں سے آ کے یہاں یہ اینٹیک شاپس پہ رکھے ہوئے ہیں، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، کوئی وہ چیز نہیں ہے، ویلیو لیس ہے۔ جب پراپر طریقے سے کسی اسکالر کو بلا کے یہاں کھدائی ہو جائے، اس سے اس کی جو پیریڈ کا، اس کے جو کتنے پرانے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے سامنے آ جائیں گے۔ بالکل۔ اس وقت راک کارونگز میں جو ہے کہ سب سے پرانے جو کارونگز ہمیں رودیر میں، کھنبری کے ویسٹ میں ایک سائٹ ہے، وہاں ملے ہیں۔ اچھا۔ وہ اب سے جو ہے کہ 11,000 سال پرانے ملے ہیں۔ اچھا، سب سے قدیم۔ جی 9 ملینیم بی سی سے 4 ملینیم بی سی تک کے جو ہے کہ اس میں جو ہے کیپرینز ہے، مارخور ہے، سنیکس ہے، ان کی شبیہ بہت سارے ملے ہیں۔ صحیح۔ پھر برونز ایج کے جو ہے کہ بہت سارے سائٹوں میں ملے ہیں، پری ہسٹورک سائٹس۔ اچھا۔ پھر یہ جو آپ کے سائبیریا کے جو اکنو کلچر ہے،
وہ यहाँ भी मिले हैं। अच्छा, उसी तरह की जो सेम फिगर जो सेंट्रल एशिया में मिले हैं, ये पामीर के बॉर्डर के अफगानिस्तान की तरफ मिले हैं, तो इसी तरह की जो रॉक कार्विंग्स हमारे जो इलाका जो मिले हुए हैं उन सब में मिले हैं। सही। और यहाँ ये जो राइटिंग्स है, इंस्क्रिप्शंस है, उससे हमें पता चलता है कि चाइनीज़ भी यहाँ आ गए हैं। यहाँ इंडियन सब कंटिनेंट की जो ब्राह्मी और खरोष्टी इंस्क्रिप्शन है वो भी हमें बहुत कुछ बता देते हैं, इंफॉर्मेशन दे देता है। और इस तरह जो है कि सोगलियन जो है कि सेंट्रल एशिया से आए हैं, अच्छा, और पार्थियन जो है कि शिमाली ईरान से आए हैं, सकाज जो है सेंट्रल एशिया से आए हैं। तो ये सारे कौम जो है यहाँ से आके गुजरे हैं। मुख्तलिफ जो पॉइंट्स है दरिया के साथ साथ जो क्रॉसिंग पॉइंट हैं वहाँ पे हमें ज़्यादा मिलता है। तो ज़्यादातर जो है कि हमें प्री हिस्टोरिक साइड, उसके बाद सबसे अहम जो डिलिकेट इतने खूबसूरत उसमें बने हुए हैं वो बुद्धिस्ट पीरियड के मिले हैं। कि मैं आपको रिकमेंडेशन इसमें देता हूँ, ख़ासकर आपने वो डैम का जो जिक्र किया है उसमें तकरीबन 80% जो है रॉक कार्विंग इंस्क्रिप्शन सबमर्ज हो रहे हैं। अच्छा, उसके लिए मेरी तरफ से ये है कि अभी आजकल जो है पाक चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर का वो चल रहा है, सही, उसमें भी इसको भी रखना चाहिए। ये सबसे बड़ा काम है जो हमारे आसार क़दीमा को हम बचाएं। बिल्कुल। तो इस डैम के एरिया में जितने भी आते हैं जो उठा सकते हैं बोल्डर्स, उसको रखने के लिए कोई ऐसी जगह मुख्तस करें। ख़ासकर ये जो यहाँ पे थकदास है वहाँ पर कम से कम 300-400 कनाल ज़मीन जो इसके लिए मुख्तस करें, और वहाँ से बॉर्डर ला के जो है वहाँ पे एक ओपन एयर म्यूज़ियम बना लें डिस्प्ले में रख के। तो ये बहुत अहम। बहुत ज़बरदस्त डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। क्योंकि हमारे साथ वज़ीर हिमायत भी बैठे हैं, ज़ाहिर है कल्चर का भी बड़ा उससे अमल दखल है। अगर आपकी इजाज़त हो ज़रा इस हवाले से हम डॉक्टर यानी वज़ीर साहब से भी बात करें। बिल्कुल।